पुलिस इंस्पेक्टर ने मुझे हैरत से देखा और फिर सादुल्ला के बेटे नईमुल्ला को। फिर वो भराई हुई आवाज़ में बोला, ये तो केस ही बदल गया नईमुल्ला साहब। झूठ बकता है ये बदमाश, इसने मेरे अब्बा को दीवानों की तरह मारा है, सारे बदन की हड्डियां तोड़ दी थी बदबख्त ने। मैं इसे नहीं छूऊंगा, मेरा नाम भी नईमुल्ला है, इसे फांसी ना दिलवाई तो नाम नहीं, नईमुल्ला ने गैस के आलम में कहा। आप फिक्र ना करें जी, हम इससे असल बात पूछ लेंगे। इंस्पेक्टर ने मुहर्रर से बयान लिखने को मना कर दिया और एक कांस्टेबल से कहा, मखदूम खान इसे बंद कर दो, रात को 9 बजे ड्राइंग रूम में ले आना। मुझे दोबारा लॉकअप में बंद कर दिया गया। शाम को 5 बजे मामू रियाज फिर आए और मेरे पास पहुंच गए। उन्होंने मुझसे सूरत हाल पूछी तो मैंने उन्हें सब कुछ बता दिया। उनका चेहरा हल्दी की तरह जर्द हो गया। मैं तो ड्राइंग रूम के बारे में कुछ नहीं जानता था, लेकिन वो समझ गए थे। चुनाचा फौरन ही चले गए। वो दोबारा नहीं आए। अलबत्ता रात को 9 बजे एक और कमरे में लाया गया। इंस्पेक्टर साहब का मूड बहुत खुशगवार था। हंसते हुए बोले, ओए असल बात उगलते शहजादे, वरना ये ड्राइंग रूम देखा है ना, बड़े बड़ों की जुबान खुल जाती है यहाँ। ओ यार बशीर, 2-4 निशान बना दे इसके मुंह पर, वो नईमुल्ला भी तो सरकारी अफसर है। असल बात क्या थी शहजादे, मैंने आपसे एक लफ्ज झूठ नहीं कहा जनाब। अदालत में भी यही बयान देगा। जो सच है हर जगह बताऊंगा। ओ जीता रहे शेर, मगर सुन, कल जब नईमुल्ला आए या इसके घर का कोई बंदा आए तो यही जाहिर करना जैसे तेरी ठीक ठाक फेंटी लगी है। उठते बैठते 2-4 आवाज़ें भी निकाल लेना। चलो भाई इसका बयान लिखवाओ। मुहर्रर ने मेरा बयान लिख लिया, मगर इंस्पेक्टर की ये मेहरबानी मेरी समझ में नहीं आई थी। अलबत्ता दूसरे दिन हकीकत वाज़ेह हो गई। ड्राइंग रूम का अजाब रुकने के लिए मामू साहब ने 10,000 खर्च किए थे। इस दिन सादुल्ला के दूसरे साहबजादे फ़हीमुल्ला साहब आए थे और मुझे इनके सामने लाया गया। इंस्पेक्टर ने कहा, जोड़ जोड़ तोड़ दिया है हमने इसका, मगर इसका कहना है कि इसने होश के आलम में ये सब कुछ नहीं किया। मारपीट से कोई फ़ायदा नहीं इंस्पेक्टर साहब, कानून इसे भरपूर सज़ा देगा, आप इसे आइंदा ना मारें। फिर अदालत से मेरा मज़ीद चंद रोज़ का रिमांड लिया गया। कत्ल, और वो भी ऐसे वहशियाना कत्ल के मुलजिम की ज़मानत का सवाल ही पैदा नहीं होता। अलबत्ता थाने के चंद रोज़ क़याम में इंस्पेक्टर साहब ने मामू की खूब खाल उतारी। इसके बाद मुझे जेल भेज दिया गया। इस दौरान मेरी ज़हनी कैफियत नॉर्मल रही थी। मैंने अपने हाल और मुस्तकबिल के बारे में सोचा था। ये अच्छी तरह जानता था कि मैंने अपने हाथों से अपना घर तबाह किया है। मेरा गुनाह मुझ तक ही रहता तो मैं खुशी से सब कुछ बर्दाश्त कर लेता, मगर सब लपेट में आ गए थे। अब वो लोग मुझे बचाने की कोशिश में रुपया पानी की तरह बहाएंगे और नतीजा जो होगा वो सामने था। दिल खून के आंसू रोता था, लेकिन इस साधु के बारे में मैंने ज़ुबान बंद रखी थी। मुझे खौफ था कि अगर मैंने किसी को इसके बारे में बताया तो वो भी इस गंदी रूह का शिकार हो जाएगा। मेरा मुस्तकबिल किसी हद तक मेरे सामने आ चुका था। जिंदगी का खात्मा, इसके सिवा कुछ भी नहीं। जेल की कोठरी की पहली रात बड़ी अजियतनाक थी। रात के 9 बजे एक और कैदी को इस कोठरी में भेज दिया गया जहां मैं था। ये एक उधेड़ उम्र आदमी था जो सूरत से गुंडा ही नजर आता था। उसने बस एक निगाह मुझे देखा और फिर खामोशी से अपना कंबल लेकर एक गोशे में जा पड़ा। थोड़ी ही देर के बाद उसके खर्राटे उभरने लगे थे। वक्त गुजरता गया। लॉकअप में भी नींद आने लगी थी। फिर वहाँ के लोगों का रवैया भी बुरा नहीं था, लेकिन यहाँ नींद उड़ गई थी। रात न जाने कितनी बीत गई। चारों तरफ खामोशी और सन्नाटा था। बस थोड़ी थोड़ी देर के बाद पहरा देने वाले संतरियों की भारी जूतों की आवाज़ें सुनाई दी जा रही थीं। साथ ही कैदी के खर्राटे दिमाग को मजरू कर रहे थे। जब ये खर्राटे नाकाबिले बर्दाश्त हो गए तो मैं अपनी जगह से उठकर उसके पास पहुंच गया। मैंने इसको शाने से हिलाते हुए कहा, भाई ये खर्राटे बंद करो, मुझे नींद नहीं आ रही। खर्राटे रुक गए। साथ ही कैदी ने चेहरे से कंबल हटा दिया। वो अपनी चमकदार सुर्ख आंखों से मुझे घूर रहा था और इसके होंठों पर मकरू शैतानी मुस्कुराहट खेल रही थी और मेरा दिल उछल कर हलक में आ गया। आह, ये वही नापाक साधु था। पहले मसकूक बल्ब की रोशनी में इसका चेहरा साफ नजर आ रहा था। उसने कंबल हटाया और उठकर बैठ गया। हालांकि पहले मैंने इस कैदी को देखा था, वो ये ना था, मगर घबराकर 2 कदम पीछे हट गया। वो हंसने लगा। फिर उसकी कड़ी आवाज उभरी, कहो मियाँ, दिमाग ठिकाने आया या नहीं? तुम जलील कुत्ते शैतान यहाँ भी आ मरे? मैंने अपने खौफ पर काबू पाते हुए कहा। वो हंसता हुआ बोला, हम कहाँ नहीं जा सकते मियाँ, पर लगे हैं, लेकिन तुम्हारी दम अभी टेढ़ी की टेढ़ी ही है। तूने आखिर मेरी जिंदगी क्यों बर्बाद कर दी जलील साधु? मैंने तेरा क्या बिगाड़ा है? एक जरा सा काम कहा था तुमसे, हमारा काम कर दो, सब ठीक हो जाएगा। अब भी कुछ नहीं बिगड़ा मियाँ जी, हमारी बात सुन लो।
ہمیں بھاگن دوار پہنچا دو، بھگوان کی سوگند سب ٹھیک ہو جائے گا۔ تو غلیظ ناپاک کتے اس پاک مزار پر جا کر کیا کرے گا؟ یہ تمہاری سمجھ میں نہ آئے گا میاں جی۔ تم بس ہمارا کام کرو اور پھر مزے کرو، ایسے ایس کرو گے کہ جیون بھر دعائیں دو گے ہمیں۔ خدا کی قسم، اپنے ماں باپ کی قسم، مجھے کچھ بھی ہو جائے میں تیرے ناپاک وجود کو اس پاک جگہ کبھی نہیں پہنچاؤں گا، یہ میرا عہد ہے۔ تو پھر ہم بھی تمہیں بتا دیں میاں جی، ایسا حال کر دیں گے تمہارا ہم کہ موت بھی تم سے گھبرائے گی، جو کہیں گے وہ کر کے دکھائیں گے۔ غلیظ ناپاک کتے، میں تجھے فنا کر دوں گا، میں تجھے زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ میں نے اچک کر اس کی گردن پکڑ لی اور اس کے منہ سے دلسوز چیخیں نکلنے لگیں۔ مجھ پر جنون سوار تھا، مجھے باہر سنتریوں کی چیخ و پکار بھی نہیں سنائی دی، وہ اندر گھس آئے تھے، اسے میری گرفت سے چھڑانے کی کوشش کر رہے تھے مگر اس میں ناکام تھے۔ پھر شاید میرے سر پہ ضربیں لگائی گئی تھیں اور اس کے بعد مجھے ہوش نہیں رہا تھا، نہ جانے کب ہوش آیا تھا۔ سر پھوڑا بنا ہوا تھا، آنکھوں کے سامنے بار بار تاریکی چھا جاتی تھی، بری طرح چکر آ رہے تھے، جی مالش کر رہا تھا بھی کہیں اور۔ حواس کسی قدر قابو میں آئے تو محسوس کیا کہ کسی بستر پر ہوں اور پیروں پر فولادی بیڑیاں پڑی ہوئی تھیں۔ گزرے لمحات یاد آنے لگے، سب کچھ یاد آ گیا، نہ جانے اس کے بعد کیا ہوا تھا۔ بعد میں تمام صورتحال علم میں آ گئی اور اسے معلوم کر کے کیا بتاؤں کہ اندرونی کیفیت کیا ہوئی۔ وہ قیدی میرے ہاتھوں ہلاک ہو گیا تھا جس کا مقدمہ زیر سماعت تھا۔ مجھ پر ایک اور قتل کا مقدمہ قائم ہو گیا تھا۔ جیل کے حکام سخت پریشانی میں گرفتار ہو گئے تھے اور بڑی لے دے ہو رہی تھی۔ سنتری نے میرے سر پہ زوردار ضربے لگا کر قیدی کو مجھ سے چھڑایا تھا مگر اس وقت تک اس کا دم نکل چکا تھا۔ میرا سر بری طرح پھٹا ہوا تھا اور جیل کے اسپتال میں میرا علاج ہو رہا تھا۔ ہر آنکھ میں میرے لیے نفرت تھی۔ کئی دن تک جیل اور پولیس کے حکام میں گھرا رہا۔ ڈاکٹرز تک مجھے نفرت کی نگاہ سے دیکھتے تھے اور کسی کے دل میں میرے لیے کوئی ہمدردی نہیں تھی۔ پھر میرا بیان لیا گیا۔ ایک پولیس افسر نے پوچھا، غلام خان کو تم کب سے جانتے ہو؟ کون غلام خان؟ جسے تم نے قتل کر دیا۔ میں کسی غلام خان کو نہیں جانتا۔ پھر تم نے اسے کیوں قتل کیا؟ میں نہیں جانتا۔ اس سے پہلے کتنے قتل کیے ہیں؟ بیکار باتوں کا میرے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ میں نے جھلائے ہوئے لہجے میں کہا، سر کی دکھن ناقابل برداشت تھی اور پھر یہاں موجود تمام لوگوں کے ناخوشگوار رویے نے بے حد بددل کر کے رکھ دیا تھا۔ ایک نظر بھی ایسی نہیں تھی جس میں میرے لیے ہمدردی کے آثار ہوتے۔ اس کیفیت نے جو بیزاری دل و دماغ پر طاری کر رکھی تھی، اس کے تحت اس کے علاوہ اور کیا جوابات دے سکتا تھا؟ پولیس افسر نے غراتے ہوئے لہجے میں کہا، ہوش حواس تو اس طرح درست ہوں گے تمہارے کہ مرنے کے بعد بھی یاد رکھو گے۔ تم نے 2 قتل کیے ہیں، 2 بے گناہوں کو قتل کیا ہے تم نے۔ تمہارا انجام اچھا نہیں ہوگا۔ میں نے تلخ نگاہوں سے پولیس افسر کو دیکھا اور کہا، میرا جو انجام ہو رہا ہے پولیس افسر، وہ شاید بہت اچھا ہے۔ تم تصور بھی نہیں کر سکتے کہ تمہارے ساتھ کیا ہوگا، اس نے کہا اور میں مسکرا کر خاموش ہو گیا۔ پولیس افسر مجھ سے طرح طرح کے سوالات پوچھتا رہا اور میں نے اسے الٹے سیدھے ہی جوابات دیے۔ وہ دانت پیستا رہا اور اس کے بعد اٹھ کر چلا گیا۔ بہرطور اسپتال میں تقریباً 1 ہفتے رہنا پڑا تھا۔ بیڑیوں اور ہتکڑیوں نے الگ ناک میں دم کر دیا تھا۔ پولیس کے جوان ہر وقت میرے کمرے کے سامنے رہا کرتے تھے۔ ڈاکٹر بھی آتا تو پولیس کی نگرانی میں۔ مجھے خطرناک اور جنونی قاتل قرار دیا گیا تھا۔ کوئی میرا ہمدرد نہیں، کوئی نہیں جانتا تھا، میرے دل کی پکار نہیں سن سکتا تھا۔ میرا دل چیخ چیخ کر کہتا تھا کہ میں ایسا نہیں ہوں، یہ سب کچھ جو ہوا ہے اس میں میرا قصور نہیں ہے، لیکن اب جان بوجھ کر بھی کسی کو بتانے کو جی نہیں چاہتا تھا۔ بس عجیب سی کیفیت تھی، بہت ہی عجیب۔ اس بار جس کوٹری میں پہنچایا گیا تھا اس میں سوائے میرے اور کوئی نہیں تھا۔ کوٹری کی کھردری زمین پر لیٹتے ہوئے میں نے ٹھنڈی سانس لی اور سوچنے لگا کہ اب کیا ہوگا۔ جو کچھ ہوا تھا اور اس قیدی کو ہلاک کرنے کی جو وجہ تھی وہ میں نے اب تک کسی کو نہیں بتائی تھی۔ بتاتا بھی تو کون یقین کرتا؟ یہ کہانی تو صرف ایک شخص نے سنی تھی اور وہ کسی اور کو سنانے کے لیے زندہ نہیں رہ گیا تھا۔ بیچارے حکیم سعد اللہ، ان کا تصور ذہن میں آتا تو دل بری طرح دکھنے لگتا۔ ایک نیک آدمی کا یہ انجام جو میرے ہاتھوں ہوا تھا باعث سے خوشی تو نہیں ہو سکتا تھا۔ منوس سادھو، کہاں سے تو میری زندگی میں شامل ہو گیا؟ کیا قصور ہے میرا؟ کیا کیا ہے میں نے؟ بس یہی احساسات دل میں رہتے تھے اور دل ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا تھا۔ پھر تقریباً اس واقعے کے 14 دن بعد ماموں ریاض میرے پاس آئے۔
पुलिस के जवान मुझे हथकड़ियों और बेड़ियों में लिए हुए जब मुलाकात की जगह पहुंचे तो मैंने दूर ही से मामू रियाज को देख लिया। मेरी आंखें शर्म से झुक गईं। कोई भी तो नहीं जानता था मेरे बारे में। मामू रियाज बेचारे पहले ही की मानिंद परेशान हाल नजर आए। अजीब सी निगाहों से मुझे देखते रहे, फिर फूट फूट कर रो पड़े। मेरी भी आंखों से आंसू रवा हो गए थे। मामू रियाज की मोहब्बतों को मैं जानता था। एक तरह से वो मामू के बजाय बड़े भाई की ही हैसियत रखते थे। वाली साहब का रवैया भी उनके साथ अपनी औलाद जैसा ही था। मामू मुझे जितना चाहते थे मैं उसे अच्छी तरह जानता था। वो भराए हुए लहजे में बोले, क्या हो गया तुझे? तुझे क्या हो गया मसूद? क्या कर डाला तूने ये सब कुछ? मेरे बच्चे, क्या कर डाला तूने? कोई वजह भी तो होगी इन सारी बातों की। आह, क्या नहुसत नाजिल हो गई है हमारे घर पर। अब्बा और अम्मी का क्या हाल है मामू साहब? सब जिंदगी का बोझ घसीट रहे हैं। सारा किया धरा चौपट हो गया। भाई साहब बिस्तर से लग गए हैं। बाजी का ज़हनी तवाज़ुन ख़राब होता जा रहा है। वो यहाँ आने के काबिल नहीं है। मैं तुझे ये बातें ना बताता, मगर क्या करूँ, मजबूरी है, बताना भी ज़रूरी है। एक बात कहूँ मामू साहब, यकीन करेंगे? कहो मसूद, कहो मेरे बेटे, मामू साहब ने दर्द भरे अंदाज में कहा। इन तमाम बातों में मेरा कोई कसूर नहीं है मामू साहब। मैं बेगुनाह हूँ मामू साहब। जो मुझ पर तारी हो जाता है वही मुझसे ये सब कुछ करवा रहा है। मैं इतना बुरा नहीं था। ये सब कुछ मेरे गुनाहों की सज़ा ज़रूर है, लेकिन हकीकत ये है कि मामू साहब, इन दोनों अफराद को मैंने होश और हवास के आलम में कत्ल नहीं किया। ये बात हम हर एक से कहते फिरते हैं, मगर कोई नहीं मानता। और इस दूसरे कत्ल के बाद तो वकील ज़मीरुद्दीन साहब भी बददिल हो गए हैं। वो तो ये केस ही लड़ने के लिए तैयार नहीं। बस कुछ सिफारिशें हैं और कुछ ताल्लुकात हैं जिनकी वजह से वो हमारा साथ दे रहे हैं। वो आएंगे तुम्हारे पास, तुमसे बात करेंगे, देखो खुदा क्या करता है। मामू साहब के अल्फाज से मायूसी टपक रही थी। मैं भी खामोश था। मैंने कहा, आप मामू साहब, आप मेरी जगह घर का निज़ाम संभालिए। मैं तो समझता हूँ कि अब फांसी से मुझे कोई नहीं बचा सकेगा। घर की बहुत सी जिम्मेदारियाँ आप पर आ पड़ी हैं मामू साहब, लेकिन एक बात दिल में लेकर जाइए, अम्मी और अब्बा से भी यही कह दीजिएगा कि मैं बेगुनाह हूँ। ये सब कुछ मैंने आलम होश में नहीं किया। मैं आप सबकी कसम खाकर कहता हूँ। मामू रियाज बुरी तरह रो पड़े थे। बस इतना ही मौका मिल सका था हम लोगों को बात करने का। वैसे भी मैं एक नापसंदीदा मुजरिम था और मेरी वजह से जेल के हुक्काम को सख्त अजाब में गिरफ्तार होना पड़ा था। इसलिए मेरे साथ ज़रूरत से ज़्यादा सख्तियाँ थीं। संतरियों ने मामू साहब को शानों से पकड़कर बाहर धकेलते हुए कहा, चलो भाई, वक्त ख़त्म हो गया, घर ना बनाओ इसे अपना। वो लोग मामू साहब को धकेलते हुए बाहर ले गए और मैं जाली के पीछे खड़ा बेबसी की निगाहों से अपने प्यारे मामू की ये बेइज्जती देखता रहा। जी चाह रहा था कि सर टकरा टकरा के मर जाऊं, मगर शायद ये भी मेरे बस में नहीं रहा था। सर के जख्म अभी ठीक नहीं हुए थे। अगर कोई और मुजरिम होता तो शायद अभी अस्पताल में ही रखा जाता, लेकिन डॉक्टर मुझसे खौफजदा थे। यहाँ तक कि अब तो जेल के संतरी तक मेरे सलाखों के पास से गुजरते हुए घबराते थे और दूर ही दूर से मुझे देखते थे या रुककर ऐसी निगाहों से मुझे तकते थे जैसे मैं अभी सलाखें तोड़कर इन पे हमलावर हो जाऊंगा। किसी इंसान की बेकदरी इसके लिए किस कदर दिलसोज हो सकती है, उसका अंदाज़ा कोई साहिब दिल ही लगा सकता है। बेबसी के दिन, बेकसी की रातें, जेल की तारीक कोठरी, तन्हाई और नफरत भरी निगाहें, ये सारी चीज़ें अब मेरे लिए थीं और मैं अपने गुनाह को कम नहीं समझता था। मैंने लालच में आके ज़िंदगी को उसूल के धारे से हटाया था और बेउसूली अपना ली थी। जादू सीखकर या सफली अमल का सहारा लेकर मैं अपने आप को, अपने मुस्तकबिल को बनाना चाहता था। ये गुनाह था मेरा और इसकी सज़ा बेहद तवील थी, बेहद तवील। कई बार रो रो के खुदा से दुआ मांगी थी, तौबा की थी, लेकिन शायद मैं अपने जुर्म को पूरी तरह समझ नहीं पाया था। मुझे अपने गुनाह का पूरी तरह एहसास नहीं था। मेरे लिए अभी बहुत तवील सज़ा थी। फिर दूसरी कहानियाँ जारी हो गई। मामू रियाज बेपनाह पैसा खर्च कर रहे थे। अदालत में मेरा चालान पेश कर दिया गया। मुझ पर दोहरे कत्ल का जुर्म था, हकीम सादुल्ला का कत्ल और इसके बाद एक कैदी गुलाम खान का कत्ल। अलबत्ता मेरे वकील ज़मीरुद्दीन साहब ने अपनी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ मेरी बहुत ज़्यादा मदद की। उन्होंने गालिबन कुछ ऐसे दलाइल पेश किए थे कि जिनकी बिना पर मुझे पागल और खपती करार दे दिया जाए, लेकिन सरकारी वकील उन्हीं लोगों में से था जो मुझे नफ़रत की निगाहों से देखते थे। उसने जज साहब से मेरे दिमागी मुआयने का मुतालबा किया और जज साहब ने हुक्म दिया कि आला किस्म के दिमागी अस्पताल से मेरा मुआयना कराया जाए और रिपोर्ट आइंदा पेशी पे उनके सामने पेश की जाए। ये सब कुछ भी हुआ
میرا دماغی معائنہ کرایا گیا۔ پولیس کے جوانوں کی نگرانی میں مجھے اسپتال لے جایا گیا۔ تقریباً 5 دن وہاں صرف ہوئے۔ میرا دماغی معائنہ کیا گیا، طرح طرح کے ایکس رے، مختلف طریقوں سے دماغی تجزیے۔ عاجز آ چکا تھا ان تمام باتوں سے، لیکن جی رہا تھا۔ پھر پیشی ہوئی اور میرا دماغی معائنے کی رپورٹ پیش کر دی گئی اور ڈاکٹروں کا متفقہ فیصلہ جج صاحب کے سامنے پیش کر دیا گیا، جو یہ تھا کہ میں دماغی طور پہ ایک تندرست آدمی ہوں اور میری دماغ میں کوئی خرابی نہیں ہے۔ اس کے بعد 5 سماعتیں اور ہوئیں اور پھر مجھے اس دنیا سے رخصتی کا پروانہ دے دیا گیا۔ سزائے موت ہو گئی تھی مجھے۔ غالباً سبھی کو اس بات کا یقین ہو گیا تھا۔ عدالتی کارروائی کے دوران جس دن فیصلہ سنایا جانے والا تھا، ماموں ریاض کے ساتھ والد صاحب بھی تھے۔ وہیں بے ہوش ہو گئے اور ماموں ریاض انہیں سنبھالنے لگے۔ میرے لیے دن کا تعین بھی کر دیا گیا اور اس بار مجھے جیل کی کسی کال کوٹری میں پہنچا دیا گیا۔ وہ بہت ہی زیادہ تنگ اور تاریک تھی۔ وہاں وحشتوں کا راج تھا۔ مجھے اپنی موت کا وقت معلوم ہو چکا تھا، اور یہ بڑی ہی عجیب بات تھی۔ لوگ کہتے ہیں کہ موت کا وقت نہیں ہوتا، زندگی کب ختم ہوگی یہ کوئی نہیں جانتا، لیکن کیسی انوکھی بات ہے کہ میں جانتا تھا کہ فلاں دن فلاں وقت مجھے اس دنیا سے رخصت کر دیا جائے گا۔ ان دنوں سوچیں بہت زیادہ جامع نہیں تھیں، بس اڑتے اڑتے خیالات تھے اور ماضی کی کہانیاں۔ یہ غالباً 30 دن کی بات ہے۔ میرا بھائی، بہن اور ماموں ریاض مجھ سے ملاقات کے لیے پہنچے۔ سب کے سب زاروں قطار رو رہے تھے۔ میں نے غصے میں کہا، آپ لوگ یہاں کیوں آئے ہیں؟ میں کسی سے نہیں ملنا چاہتا۔ آپ میں سے کوئی میرا اپنا نہیں ہے، کیوں یہاں آئے ہیں؟ چلے جائیے، چلے جائیے۔ بھائی جان، میری بہن بلک بلک کر رو پڑی اور میں نے اسے خونی نگاہوں سے دیکھا اور بولا، میں کسی کا بھائی جان نہیں ہوں، میرا اب اس دنیا سے کوئی واسطہ نہیں ہے۔ جاؤ، اگر مجھ سے اپنا کوئی رشتہ ہی سمجھتے ہو تو میرا صرف ایک کام کر دینا، وہ یہ کہ اماں اور ابا کا خیال رکھنا۔ میں نے ان لوگوں سے منہ موڑ لیا اور وہ سب روتے اور بلکتے چلے گئے۔ میں تو اب ان لوگوں میں سے تھا جن سے دنیا چھین لی گئی تھی، اور اب تو مجھے ساری باتیں بیکار لگتی تھیں۔ میں رات کو زمین پر لیٹ گیا۔ دوسرے دن پھانسی کی سزا دی جانی تھی۔ غور کرتا رہا۔ سنتری مجھے عبادت کی تلقین کرتے رہے۔ آج پہلی بار میں نے ان آنکھوں میں ہمدردی کے آثار دیکھے تھے۔ ایک سنتری نے مجھ سے کہا، بابو، عبادت کرو، اللہ کے حضور جا رہے ہو، جو کچھ کر کے جا رہے ہو وہ اچھا نہیں تھا، لیکن توبہ قبول ہو جاتی ہے۔ میں نے اسے کرخت نگاہوں سے دیکھا اور دوسری طرف رخ کر لیا۔ صبح قریب آ رہی تھی اور اس کے ساتھ ہی اعصاب میں ایک کھچاؤ پیدا ہوتا جا رہا تھا۔ ذہن میں تناؤ پیدا ہو گیا تھا۔ سنتری آئے، انہوں نے مجھے کوٹری سے نکالا۔ دونوں ہاتھ پشت پر باندھے اور مجھے شانوں سے پکڑ کے لے چلے۔ ایک ایک قدم منو وزنی لگ رہا تھا۔ ہر قدم پہ یہ محسوس ہوتا تھا جیسے کوئی گہرا گڑھا ہے جس میں میں جا گروں گا۔ شانوں پہ شدید دباؤ محسوس ہو رہا تھا۔ پھر دفعتاً کسی نے میری گردن پہ گدگدی کی اور میں چونک پڑا۔ سنتری مجھ سے دور تھے۔ پھر یہ کون ہے؟ عجیب سی کیفیت محسوس ہو رہی تھی۔ پھر یوں لگا جیسے سر پہ کوئی چیز چل رہی ہے، لیکن بندھے ہوئے ہاتھوں کی وجہ سے انہیں ٹٹول نہ سکا۔ تبھی میرے کانوں میں آواز ابھری، میں ہوں میاں جی، پہچانا؟ اور میں نے اسے پہچان لیا۔ بھلے اسے نہ پہچانتا۔ وہی منحوس آواز۔ میرے ساتھ چلنے والے سنتری اگر غور کرتے تو میرے سر پر بیٹھی مکڑی کو دیکھ سکتے تھے۔ نہیں میاں جی، یہ سسرے ہمیں نہیں دیکھ سکتے۔ دیکھا تم سے، کہا تھا نا ہم نے۔ میں خاموشی سے قدم بڑھاتا گیا۔ زندگی بڑھیا ہے یا موت میاں جی؟ بولو، جینا چاہو گے یا مرنا؟